الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيد ولد آدم وخاتم الأنبياء وعلى آله المجتبى وعلى كمل أتباعه من الصديقين والصالحين والشهداء. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. صدق الله مولانا العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسلیما. درود شریف بآواز بلند. میں نے جو آیت کریمہ آپ کے سامنے تلاوت کی ہے اور یہ شرف حاصل کیا ہے، اللہ تعالیٰ نے اس میں ارشاد فرمایا کہ واتقوا یوما ترجعون فیہ الی اللہ. اس دن سے ڈرو واتقوا یوما ترجعون فیہ الی اللہ. اس دن سے ڈرو جس دن تم اللہ کی طرف لوٹائے جاؤ گے. یعنی تم اللہ کی طرف سے آئے ہو. ایک دن وہ تھا کہ تم نے اس دنیا میں قدم رکھا، وارد ہوئے اس دنیا میں. یہ خوشی کا دن تھا، لیکن وہ ایسا وقت تھا کہ تم معصوم تھے، پاک تھے. تم سے کوئی خطا سرزد نہیں ہوئی تھی، اس لیے نہ تمہیں کوئی ڈرنے کی ضرورت تھی. اور تم پیدا ہوئے تو تمہاری آمد پر خوشی منائی گئی کہ ایک اچھی روح، پاک انسان پاک انداز میں دنیا میں وارد ہوا. یہ تو خوشی کا لمحہ تھا، وہ وقت گزر گیا. اب واتقوا یوما، چونکہ وقت تم نے گزارا ہے، زندگی گزاری ہے، بچپنا گزرا، لڑکپن گزرا، جوانی گزری، بڑھاپا گزرا، تو ہزاروں غلطیاں، گناہ، خطائیں ہوئیں. تو اب جس دن تم نے جانا ہے اس دن سے ڈرو کہ جس طرح تم آئے اس طرح تم جا نہیں رہے ہو. کس پاکیزگی کے ساتھ آئے، کس نفاست کے ساتھ آئے، کیا خوشیوں کا امکان لے کر آئے. لیکن تم جا رہے ہو تو اب لوگ روئیں گے. رونے کے دو مفہوم ہیں. ایک یہ ہوتا ہے کہ یہ آدمی دنیا سے چلا گیا، داغ مفارقت دے گیا، داغ جدائی دے گیا. اچھے دن اس کے ساتھ گزرے، تعلقات تھے، رابطہ تھا، محبت تھی. یہ دور ان کے میرے درمیاں بھی گزرا ہے. خوشی کے دن تھے، محبت تھی، دوستانہ تھا.
तो अच्छा वक्त जो है गुजरा हुआ इंसान को याद आता है, इंसान रोने पर मजबूर हो जाता है। लेकिन जो आरिफीन हैं, जो कामिलीन हैं, उनके रोने का एक और मकाम भी होता है, उनका एक और मंशा भी होता है। वो अपने आंसू बारगाहे एज़दी में इसलिए निछावर करते हैं कि ये जो आदमी जिसके जनाजे पर हम आए हैं, असल भेद तो तू जानता है कि ये क्या चीज़ है, इसका मकाम क्या है, ये तेरे कागजात में अच्छा है बुरा है, इसकी हकीकत क्या है। हम जिसे दुनिया में अच्छा समझते रहे, तेरे नज़दीक उसका क्या मकाम है, और जिसे हम बुरा समझते रहे वो तेरे कागजात में उसका क्या मकाम है, ये तो तू ही जानता है। लेकिन बहरहाल इसने एक वक्त गुजारा है, तो हम अगर रो रहे हैं तो उसमें ये खतरात भी हैं, ये खदशात भी हैं कि अब इसके साथ क्या सलूक होगा। आरिफीन जो निगाह वाले हैं वो रोते हैं इस बात पर कि हमारे आंसुओं को देख, हम इतने आंसू तेरी बारगाह में पेश कर रहे हैं। इसीलिए सालिहीन को जनाजे पर बुलाया जाता है, अच्छे लोगों को जनाजे पर बुलाया जाता है कि हमारे यहाँ जो मैयत है इसका जनाजा आप पढ़ें या इसमें शामिल हों। बाज ऐसे मैयत होते हैं कि जिनकी निकूकारी, तहारत, पाकीज़गी, इफ़्फ़त और इस्लाह अमल और जो उनके अंदर सलाहियतें हैं, जो उन्होंने अच्छा वक्त गुजारा है, उसकी बदौलत जनाजे में शरीक लोग बख्शे जाते हैं। यानी उस एक आदमी की पाकीज़गी के तुफैल। और बाज़ ऐसे लोग होते हैं, एक ऐसा आदमी जनाजे में शरीक होता है कि जिसकी बदौलत मैयत और तमाम शुरकाए जनाजा बख्शे जाते हैं। इसलिए ये नहीं कहा जा सकता कि कौन क्या है। कौन क्या है इस हुजूम में मैयत हमें बख्शवाने का सबब बन रहा है, या हम में से कोई मैयत और शुरकाए जनाजा को बख्शवाने का सबब बन रहा है। ये एक हुजूम होता है, और हुजूम में अल्लाह ने उसकी रहमत ने एक आदमी को मुंतखब करना होता है, और वो खेल एक आदमी के सर पर होता है कि उसने किसके लिए क्या करना है। तो ये आंसू इसलिए बहाए जाते हैं, आंसुओं का भी एक मकाम है। मेरा मजमून जरा कुछ आम रूटीन से हटकर होता है, आप इसे सुना करें, ये भी एक अंदाज होता है, मैं अपने तबीयत से बोलता हूं। और माशाअल्लाह उलमा यहाँ तशरीफ फरमा हैं, ये मेरी बातों को पसंद भी फरमाते हैं, और मेरे यानी वो जो गुफ्तगू है उसको एक सादा कतरा आब समझें, एक सादा पानी है का एक कतरा है मेरा एक एक लफ्ज। इसकी कोई वक़्त नहीं है, इसकी कोई हैसियत नहीं है, एक पानी का कतरा है। लेकिन आपके कान, इसकी जो साख्त है ये सीप की है। तो आपको पता है कि जब कतरा सीप के पेट में चला जाता है तो वो सीप उसको मोती बना देता है। मेरे अल्फाज और मेरे मफाहीम बहुत कम सही, उनका मकाम रुतबा बहुत कम सही, लेकिन आपका हुस्न समात उसको गौहरे आबदार बना देता है। मुझे उम्मीद है आपसे, क्योंकि बात कोई नई नहीं होती, अंदाज नए होते हैं।
ढंग नया होता है। तो मैं आपके इस ज़ौक़ को देखकर चलूंगा। तो ये कतरे आब जो है, आंसू, आंसू, आंसू तो उर्दू है ना। तो ये अगर इसको आप फारसी का लफ्ज बनाएं, मुरक्कब करें, तो ये दो लफ्जों से मुरक्कब है। मुफ्ती साहब आप गौर फरमाएं, दो मुफ्ती बैठे हैं माशाल्लाह, तैरानो सादान है आज। कि एक है आंसू जो टपकता है, एक है दुनिया और गमे दुनिया के लिए टपके, ये तो आंसू है। एक ये तरफ है, और ये मुरक्कब हो अगर फारसी के लफ्ज से इसको बनाएं तो इसका माना ये बनेगा आंसू। सू मैंने फारसी में तरफ, सू मैंने तरफ, आ मैंने वो, उस, आंसू उस तरफ से आया हुआ। उस तरफ से आंसू, उस तरफ से। एक है ना इस तरफ से दुनिया, गमे दुनिया, गमे रोजगार, गमे रोजगार नहीं, गमे यार। गमे यार क्या है? आंसू उस तरफ से, उस तरफ से आए हुए। ये अल्लाह के जो मकबूल हैं, आरिफीन हैं, जो आरिफीन ज़ातो सिफात हैं, ये रोते हैं तो इनके आंसू नहीं होते बल्कि आंसू होते हैं, उस तरफ से आए हुए होते हैं। इसीलिए खुसरो ने कहा था, देखो ना, लोग कहते हैं जनाब ये सूफियों का कलाम क्यों पढ़ते हैं? तो आपका कलाम पढ़ें आपने तो कुछ कहा ही नहीं है। आपने तो इस काबिल कोई बात ही नहीं कही जो काबिल जिक्र हो। तो हमने सूफियों का कलाम पढ़ना है, जो आरिफीन हैं, जो अल्लाह की मारिफत रखते हैं, जो रसूल से इश्क रखते हैं, हमने उनका कलाम पढ़ना है ना। हमें खुसरो ने तो नहीं कहा, सूफिया ने तो नहीं कहा कि हमारा कलाम पढ़े, हम खुद पढ़ते हैं, हमारा जी चाहता है, क्योंकि इसमें नई बात है। हजरत अमीर खुसरो इसी आंसू पर कहते हैं, बई तरदामनी खू करद खुसरो बादो चश्मे तर, बई तर दामनी खू करद खुसरो बादो चश्मे तर, बई तर दामनी दो खुसरो बादो चश्मे तर, बाबे चश्मे पाका दामनश हमवारा तरबादा, बाबे चश्मे पाका बई तर दामनी खू करद खुसरो बादो चश्मे तर। खुसरो ये रात दिन जो रोता है, खुसरो ये रात दिन जो रोता है, तो इसके अंदर कुछ ना कुछ होता है। मेरी बात समझ आई? ये खुसरो जो रात दिन रोता है, इसके दिल में कुछ न कुछ होता है, क्योंकि इंसान वही काटता है जो बोता है।
جنہوں نے درد بویا انہوں نے آنسوؤں کی فصل کاٹی. میں نے کیا کہا؟ جنہوں نے درد بویا سرزمین دل میں ساری عمر درد و غم کی تخم کاری کی، تو وہ آئے دن اشکوں کی فصل کاٹتے ہیں. اور زمین جو فصل دیتی ہے یہ ایک گندم ہے جو آپ کھاتے ہیں، لیکن یہ گندم جو آپ کھاتے ہیں لیکن اس فصل کے اور کھاتے ہیں. یہ گندم تو آپ کھاتے ہیں نا، یہ زمین اس دنیا کی زمین کی اگی ہوئی چیز ہے، لیکن یہ آپ کھاتے ہیں، لیکن یہ جو اشکوں کی فصل ہے اس کے دل کے کھاتے ہیں، دل کے کھاتے ہیں. سمجھ آئی؟ یہ ہر شخص نہیں رو سکتا، یہ دل میں ایک درد ہوتا ہے جس کی وجہ سے آنسو آتے ہیں. اسی لیے قرآن نے فرمایا کہ اگر تم میں عقل ہے تو ہنسو کم اور رو زیادہ. تو یہ ایک مقام ہے، اس لیے یہ دل ہے. لوگ کہتے ہیں رونا کیسے آتا ہے، لوگ روتے کیوں ہیں؟ یہ پوچھنے کی باتیں نہیں ہوتی، یہ واردات قلبی ہوتی ہیں. بئی تردامنی خو کرد، یہ تردامنی گناہگاری، تردامنی میں نے گناہگاری. بئی تردامنی خو کرد خسرو باد و چشمے تر. اس گناہگاری کے باوجود خسرو نے رونے کی عادت ڈال دی ہے کہ گناہگار بھی ہے اور روتا جا رہا ہے، پتہ ہے اس کو گناہوں کا. تو اس میں اب جب یقین ہو کہ میں گناہگار ہوں تو پھر انسان مایوس ہو جاتا ہے کہ میں قابل بخشش نہیں ہوں، میں قابل مغفرت نہیں ہوں، تو اب رونے سے کیا فائدہ ہے. لیکن چونکہ مایوسی کفر ہے، اللہ کی رحمت سے مایوسی کفر ہے، یہ کفار کا شیوا ہے، مومنین کا نہیں. اس لیے لا تقنطوا من رحمت اللہ، اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہو. تو بئی تردامنی، میں رو رہا ہوں اس تردامنی کے باوجود. بئی تردامنی خو کرد خسرو باد و چشمے تر اور بآب چشم پاکاں. خسرو کہتے ہیں کہ میں بھی رو رہا ہوں لیکن میرے مالک میرے آنسوؤں میں بھی کچھ نہ کچھ آلائش دنیا اور آلائش اغراض و مقاصد کا امکان ہے. میں اپنے آنسوؤں کو پاک نہیں کہہ سکتا، حالانکہ یہ حکمن شرن یہ پانی پاک ہے، لیکن اب میں تجھے ان لوگوں کے، ان پاک آنکھ والوں کی آنسوؤں، پاک آنسوؤں کا واسطہ دے کر کہتا ہوں. بآب چشم پاکاں، یہ بات جو ہے یہ طفیلیہ معنی میں ہے. فارسی میں با کے 25 معنی آتے ہیں، یہ طفیل کے معنی میں ہے. بآب چشم پاکاں، پاک لوگوں کی آنکھوں کے پاک آنسوؤں کے طفیل. دامنش ہموارہ تر بادا، یا اللہ یہ جو میرے دامن میں یہ آنسوؤں کی بہار لگی ہوئی ہے، اس بہار کو ختم نہ کرنا، میں روتا رہوں، اپنے گناہوں پر ندامت کا اظہار کرتا رہوں، کیونکہ تجھے رونا پسند ہے. تو رونے کا ایک مقام ہے. کچھ لوگ روتے ہیں اس لیے کہ ہم جدا ہو گئے، کچھ لوگ عارفین اور صادقین اس لیے روتے ہیں کہ یا اللہ ہم تیری بارگاہ میں آنسو بہا رہے ہیں، اس کی مغفرت فرما دے. اس کے ساتھ کیا گزرے گی؟ فرمایا واتقوا یوما ترجعون فیہ الی اللہ، کہ جس دن اللہ کی طرف تم لوٹ کر آؤ گے. ثم توفی کل نفس ما کسبت،
پھر جس نفس نے جو کچھ دنیا میں کیا اس کا بدلہ جزا یا سزا کی صورت میں اسے پورا دے دیا جائے گا.